नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह वमन यफ़अल ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। सूरा अल मुनाफिकून आयत नंबर 9। अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, ला तुल्हिकुम अमवालुकुम वला औलादुकुम, तुम्हें गाफिल न कर दें तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद, अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह के ज़िक्र से, वमन यफ़अल ज़ालिका, जो ऐसा करेगा, फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून, जो ऐसा करेंगे वही खसारे में हैं। इन मालूम को इज्तिमाई तौर पर अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ हुक्म किया है, यहाँ वार्न किया है, उनको तंबीह की है कि ऐसा नहीं करना कि तुम माल और औलाद की देखभाल में ही, उन्हीं की लुक आफ्टर में, उन्हीं को संवारने में लगे रहो और अपने मालिक की हकीकी को भूल जाओ, जिसने तुम्हें पैदा किया, फिर तुम्हें माल और औलाद से तुम्हें सरफराज किया। तुम कुछ भी नहीं थे, मैंने तुम्हें तख्लीक किया और उसके बाद तुम्हें ये नेमतें दी, बेशुमार नेमतें दी, तरह तरह के माल दिए, औलाद दी। लेकिन अगर तुम मुझे भूल जाओगे तो खसारा पाने वालों में हो जाओगे। लिहाजा इंसान की फितरत है, आम लोग जो हैं वो करीब के फ़ायदे को देखते हैं, कल किसने देखा कल देख लेंगे। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं, गिने चुने लोग ऐसे भी हैं, जो कि करीब के फ़ायदे के साथ दूर का फ़ायदा भी देखते हैं, और ख़ास करके वो हुक्म जो उनके रब ने उनको दिए हैं, वो तालीम, वो इल्म जो उनके रब ने उन्हें दिया है, जो अल्लाह के पैगामात धरती पे उतरने से पहले इस धरती पर वो इल्म नहीं थे, अल्लाह ने वो इल्म से, उन इल्मों से, उन उलूम से उन्हें नवाजा। वो उन पर गौर करते हैं और फिर अपनी ज़िंदगी उन अहकाम के मुताबिक गुजारते हैं। अल्लाह की याद में किसी तरह का भी कोई ख़र्च नहीं उठाना पड़ता, बल्कि फ़ायदा ही फ़ायदा है। अल्लाह को याद करना है, उसकी तारीफ़ करनी है, उसकी हम्द व सना करनी है, उसके आगे क़याम में खड़े होना है, उसके आगे रुकू करना है, उसके आगे सजदा करना है। और ये मखसूस औक़ात हैं, बाकी तो बहुत वक्त है अपनी माल और औलाद को बढ़ाने का, उनकी देखभाल करने का। लेकिन अव्वल जो इसमें जो प्रायोरिटी नंबर 1 है, जो तरजीह नंबर 1 है, वो है अल्लाह की याद, उसकी हम्द व सना, उसकी तारीफ़, उसकी इबादत, उससे दुआ मांगना, उससे अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगना, उससे हमेशा की ज़िंदगी में कामयाबी के लिए दुआ करना, अपने लिए, अपने वालिदैन के लिए, तमाम मोमिनीन मोमिनात के लिए। तो ऐसा ना हो कि हम खसारे वालों में शामिल हो जाएं। अल्लाह ने वाज़ेह तौर पर बता दिया, अगर ऐसा करोगे यानी कि अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हो जाओगे, माल को बढ़ाने में लगे रहे, ये इतना जो है ये कम है, और बढ़ जाए, दुगना हो जाए, 4 गुना हो जाए, 8 गुना हो जाए, 100 गुना हो जाए। औलाद है, मेरी औलाद कहाँ पहुँच जाए, दूर पहुँच जाए, वो बातें अपनी जगह, उनमें भी उनके लिए तो बहुत वक्त है ना।
نماز کے لیے کتنا وقت چاہیے؟ 5 وقت کی نماز کے لیے قرآن بھی صبح شام اگر پڑھنا ہے آدھا گھنٹہ تو کتنا 2-3 گھنٹے تو ٹوٹل چاہیے، 24 گھنٹے کا وقت ہے، کوئی زیادہ وقت نہیں لگتا اللہ کے حکم کو ماننے کے لیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کام کرتے کرتے بھی اللہ کو یاد کر سکتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا ایمان والو چلتے پھرتے بیٹھے لیٹے ٹیٹے اللہ اللہ کیا کرو، اس کو یاد کیا کرو، کام بھی کرتے جاؤ، اس کا شکر بھی ادا کرتے جاؤ، اس کی تعریف بھی کرتے جاؤ۔ تو یہی جو ہے کامیابی ہے۔ اگر اللہ کو بھول جائیں گے اللہ ہمیں بھول جائے گا، تو پھر یہ ایسا خسارہ ہے کہ جو کبھی بھی فائدے میں تبدیل نہیں ہو سکتا، یہ منافع میں کبھی تبدیل نہیں ہو سکتا، کیونکہ اللہ کی جو سزا ہے وہ باقی سب سزاؤں سے مختلف ہے۔ وہ اتنی اذیت ناک ہے کہ جس سے اگر انسان غور کر کے اس کو سوچے تو اس کا جسم شرابور ہو جائے گا پسینے سے۔ اللہ کی سزا سب سے مختلف ہوگی، تو وہ حکم نہ ماننے کی وجہ سے ہوگی۔ اللہ نے کسی پر کوئی مشکل نہیں ڈالی، مالدار اپنے طور پر خرچے گا اور جس کے پاس کم ہے وہ اس حساب سے خرچے گا۔ جو زکوٰۃ دینے کی سخت نہیں رکھی، جس کو نہیں دی اللہ نے اس کو یہ نہیں کہا کہ تم زکوٰۃ دو، زکوٰۃ انہی کے لیے ہے جو مالدار ہیں، جن کو اللہ نے دیا ہے۔ اسی طریقے سے جو صاحب مال ہیں انہی کے لیے حج ہے۔ فرمایا اللہ پاک نے کہ جو اس گھر کی طرف راہ پا سکتے ہوں، جن کے پاس اتنی استعداد ہو کہ وہاں پہنچ سکتے ہوں وہ حج کریں گے، باقیوں کے لیے ضروری نہیں ہے۔ عام لوگوں کے لیے تو کلمے کے ساتھ ساتھ نماز و روزہ ہے، اس میں کوئی خرچہ نہیں، اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے، جسمانی فائدہ بھی ہے، روحانی فائدہ بھی ہے، ہمیشہ کا فائدہ ہے۔ تو اس لیے غور کرنے کا مقام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ المنافقون کی یہ آیت نمبر 9، یا ایہا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون۔ یہ مال اور اولاد تمہیں اللہ سے دور نہ کر دے کہیں، اگر اللہ سے دور ہوگے تو پھر قریب نہیں ہو سکو گے۔ لہٰذا ان چیزوں کو اپنی جگہ رکھ کر کے ان کی دیکھ بھال جس طریقے سے ہو سکتی ہے وہ اپنی جگہ، لیکن جہاں تک اللہ کا ذکر ہے وہ اپنی جگہ ہے، وہ اول ہے، اول پریارٹی نمبر 1، ترجیح نمبر 1۔ جب اس سے شروع کریں گے، اللہ کے نام سے کوئی بھی کام بسم اللہ کر کے شروع کریں گے، اس میں برکت ہوگی، ہر طرح سے برکت ہوگی، کسی طریقے کی پریشانی نہیں اٹھانی پڑے گی۔ تو دعا کرتا ہوں اپنے لیے بھی، سبھی مومنین مومنات کے لیے بھی، کہ وہ اللہ کے ذکر سے کبھی غافل نہ ہوں۔ اللہ تبارک و تعالی میرا اور سبھی مومنین مومنات کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔